सदर कराम, असातिज़ा कराम, रिसर्च स्कॉलर्स और मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, गालिब इंस्टीट्यूट की जानिब से मुनक़दा 2 रोज़ा इंटरनेशनल सेमिनार बउनवान प्रेमचंद ज़हन, ज़माना और आर्ट के ये तीसरे सेशन में आप सबका खैर मक़दम है। मैं अपना खुशगवार फरीज़ा समझता हूँ कि इसके डायरेक्टर, बहुत ही फ़ाल डायरेक्टर डॉक्टर इदरीस अहमद साहब का शुक्रिया अदा करूँ कि उन्होंने इस मौके पर आप सबसे रूबरू होने का मौका इनायत किया। जैसा कि आपके इल्म में है, लंच के बाद का सेशन ज़रा सा ऐसे ही होता है, कोई बात नहीं है। आप आज के इस तकनीकी इजलास की सदारत फरमा रहे हैं फिक्शन तनकीद के मारूफ नाक़िद और हमारे उस्ताद मुकर्रम प्रोफेसर शहजाद अंजुम साहब। आपसे दरख्वास्त है कि स्टेज पर तशरीफ़ ले आएँ और जो 5 मकाला निगार हजरात हैं मौजूद हैं हॉल में, प्रोफेसर अबू बकर अब्बास साहब, सदर शोबा उर्दू दिल्ली यूनिवर्सिटी, आप गालिबन तशरीफ़ नहीं लाए हैं। अच्छा, उनका पेपर कल है। प्रोफेसर कौसर मजहरी साहब, सदर शोबा उर्दू जामिया मिल्ला इस्लामिया, आपसे दरख्वास्त है आप स्टेज पर तशरीफ़ ले आएँ। प्रोफेसर सोनिया सौरभी गुप्ता साहबा, मैम यहाँ मौजूद हैं, आपसे मुद्दबाना दरख्वास्त है आप बराए करम स्टेज पर तशरीफ़ ले आएँ। और प्रोफेसर गज़नफ़र साहब जो अलीगढ़ से तशरीफ़ लाए हैं, आपसे भी मुद्दबाना इल्तमास है बराए करम डाइस पर तशरीफ़ ले आएँ। प्रोफेसर अनीसुर रहमान साहब शोबा अंग्रेज़ी से वाबस्तगी हैं जामिया मिल्ला इस्लामिया से, अभी शायद हमें ज्वाइन कर लेंगे। इदरीस साहब, इनका पेपर भी तो आज ही है। शेड्यूल के मुताबिक अनीसुर रहमान साहब का भी मकाला है, गालिबन वो आएंगे और हमें ज्वाइन कर लेंगे। और मैं दरख्वास्त करूंगा डॉक्टर सफ़ीना बेगम साहबा से, आपका भी मकाला इस सेशन में है, आपसे भी दरख्वास्त है आप तशरीफ़ ले आएँ। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, आज का ये तकनीकी इजलास जिसकी सदारत फरमा रहे हैं प्रोफेसर शहजाद अंजुम साहब, साबिक़ सदर शोबे उर्दू जामिया मिल्ला इस्लामिया, साबिक़ ऑनरेरी डायरेक्टर APDUMG यानी अकेडमी फॉर प्रोफेशनल डेवलपमेंट ऑफ उर्दू मीडियम टीचर्स, और अभी आप ऑनरेरी डायरेक्टर भी हैं प्रेमचंद आर्काइव के जो जामिया मिल्लिया में हैं। तो आपकी इजाज़त है सर, आज का ये मकाले पेश करने का सिलसिला शुरू करते हैं बिला तमहीद और बिला ताख़ीर के। सबसे पहले मैं ज़हमत देता हूँ डॉक्टर सफ़ीना बेगम साहबा को। आप की फ़िक्शन की नौजवान नाक़िद हैं और आपकी किताब भी बहुत मशहूर हुई है, उर्दू नावल नज़रिया व अमली तनक़ीद, और फ़िलहाल आप रेख्ता फाउंडेशन से वाबस्ता हैं। आपसे दरख्वास्त है, मुझे उन्वान नहीं मालूम आपके पर्चे का, तो प्लीज़ आप तशरीफ़ लाएँ और अपना मकाला पेश करें। डॉक्टर सफ़ीना बेगम। हाज़रीन महफ़िल और डाइस पर तशरीफ़ फरमा सातिज़ाए कराम, आदाब। मेरे मकाले का उन्वान है गौदान के नस्वानी किरदार। जनाबे सदर की इजाज़त से, गौदान 1936 में शाया होने वाला प्रेमचंद का आखिरी नावल है जो उर्दू नावल निगारी की रिवायत में ख़ास अहमियत रखता है, जिसमें ज़रई समाज, जागीरदारी, नौआबादियाती निज़ाम, ज़ात पात और तबक़ाती जब्र के साथ साथ औरत की हैसियत और उसकी जद्दोजहद को भी मरकज़ में लाया गया है। गौदान में देही और शहरी दोनों दुनियाओं की औरतें न सिर्फ मुख्तलिफ तबकों, ज़ातों और तालीमी सतहों की नुमाइंदा हैं, बल्कि औरत की मुज़ाहिमत उसकी अंदरूनी मजबूरियों और क़िदरशाही ढांचे के साथ उसके पेचीदा रिश्ते को भी ज़ाहिर करती हैं। सवाल यह है कि गौदान में औरत को महज मज़लूम और खामोश मखलूक के तौर पर दिखाया गया है या वो एक फ़ाल, मुज़ाहिम और बाशऊर किरदार भी है। इसी के साथ एक अहम पहलू ये है कि प्रेमचंद औरत के ताल्लुक़ से कोई एक मॉडल नहीं बनाते, बल्कि मुख्तलिफ नौ ख़वातीन किरदार पेश करके हिंदुस्तानी समाज की निस्वानी हकीकत को वसी तनाजुर में दिखाते हैं। प्रेमचंद को हकीकत निगार, तरक्की पसंद रुझानात का पेशरो और समाजी इस्लाह के अलमबरदार अदीब के तौर पर जाना जाता है। इसलिए उनके यहाँ औरत का मसला हमेशा समाजी, माशी और अखलाकी महवर से जुड़ा होता है। प्रेमचंद के यहाँ औरत सिर्फ सिंफ नहीं बल्कि तबका, ज़ात, तालीम और शहरी या देही तक़सीम के साथ एक इंटरसेक्टिंग आइडेंटिटी के तौर पर सामने आती है। प्रेमचंद ने गौदान में औरत के किसी एक आइडियल मॉडल के बजाय मुज़ाहिमत करती
समझौता करती, अंदर से टूटी हुई मगर फिर भी जिंदा रहने की जिद करती औरतों का पूरा मंजरनामा खल्क किया है, जो आज के दौर की निसाई बहसों से बराह रास्त जुड़ता है। हम कह सकते हैं कि प्रेमचंद का औरत का तसव्वुर मुकम्मल तौर पर जदीद निसाई आज़ादी वाला तो नहीं, मगर अपने दौर के लिहाज से अहम ज़रूर है कि वो औरत की मौजूदा सूरत हाल पर सवाल कायम करता है और उनकी कसम कुर्सी को सामने लाता है। गौदान में औरत मर्द का रिश्ता सिर्फ मियाँ बीवी तक महदूद नहीं, बल्कि बाप बेटी, माँ बेटा, आशिक माशूक और आका मुलाजिम वगैरह की मुख्तलिफ सूरतों में दिखाया गया है, और हर सतह पर ताकत का तवाज़ुन मर्द के हक़ में झुका हुआ नज़र आता है। होरी और धनिया के रिश्ते में जहाँ एक तरफ मोहब्बत, रफ़ाक़त और मुश्तरका मुसीबतें हैं, वहीं शौहर का तशद्दुद, औरत के जज्बात की नाकदरी और समाजी दबाव के आगे झुक जाने की रविश भी मौजूद है, जिसे धनिया बार बार चैलेंज करती है। नावल में धनिया का किरदार एक मरकज़ निगाह, ज़िंदगी से भरपूर, क़ुव्वत मुज़ाहिमत और अखलाक़ी जुर्रत की अलामत बनकर उभरता है। वो एक बीवी और माँ होने के साथ एक गरीब, मेहनतकश, उम्र रसीदा देहाती औरत है, जिसके बाल वक्त से पहले सफ़ेद और चेहरे पर झुर्रियाँ हैं, मगर इसके अंदर एक गहरा सियासी और अखलाक़ी शऊर मौजूद है। वो सोचने समझने की सलाहियत और इज़्ज़त नफ्स से मामूर है, सही गलत की तफरीक़ को समझती है, जिसकी मदद से वो गांव के पंच, साहूकार और अपने शौहर तक के जब्र के मुकाबिल खड़ी हो जाती है। धनिया घर के अंदर सिर्फ खिदमतगुजार बीवी नहीं, बल्कि पूरे ख़ानदान की कफ़ील, मुहाफ़िज़ और फैसला कुन आवाज़ है, जो होरी की कमज़ोरी और झुक जाने वाली फितरत के मुकाबिल एक मजबूत और फ़ाल किरदार की तस्वीर पेश करती है। वो अपने शौहर के तशद्दुद का शिकार भी है, मगर उसी के साथ वही औरत गाँव के सरदारों, पंचायत और ब्राह्मणवाद के सामने डटकर बात करती है, जिसे नक़ाद रिवायती औरत के ग़ालिब में छुपी हुई बागी रूह से ताबीर करते हैं। होरी का भाई हीरा जब उसकी गाय को जहर दे देता है तो दारोगा इस मामले की छानबीन के लिए आता है, लेकिन होरी सारा वाक़या मालूम होने के बावजूद अपने भाई को बचाने की कोशिश करता है और रुपया देकर मामले को निपटाना चाहता है। लेकिन धनिया सबके सामने डटकर खड़ी हो जाती है और गरज कर कहती है, ये रुपए कहाँ ले जा रहा है, बता। भला चाहता है तो सभी रुपए लौटा दे, नहीं तो कहे देती हूँ घर के आदमी रात दिन मरें, दाने दाने को तरसें, चिथड़ा पहनने को न मिले और इमली भर रुपए लेकर चला है इज्जत बचाने। ऐसी बड़ी है तेरी इज्जत, जिसके घर में चूहे लोटे हैं और वो भी इज्जत वाला है। दरोगा तलाशी ही तो लेगा, ले ले जहाँ कहाँ तलाशी। एक तो 100 रुपये की गाय गई, उस पर पलेथन, बाहरी तेरी इज्जत। धनिया के किरदार का एक दिलचस्प पहलू ये भी है कि धनिया अपनी परेशानियों के बावजूद गांव के दीगर मजलूमों, खास तौर पर धनिया और सिलिया जैसी निचली जात की औरतों के हक में खड़ी होती है। वो ब्राह्मणवाद के दोहरे मेयार पर खुलकर तनकीद करती है। उसके मुकालमात में मर्दाना मुनाफिकत और ज़ात पात के इम्तियाज़ के खिलाफ एक फिक्री निसाई गुस्सा झलकता है, जो उसे महज सरबराह खाना नहीं बल्कि एक इज्तिमाई ज़मीर की आवाज़ बनाता है। दुनिया निचली जात से ताल्लुक़ रखने वाली जवान लड़की है, जिसका रिश्ता गांव के ऊंचे तबके के मर्दों और देहाती अखलाकियात दोनों के लिए एक स्केप गोट की हैसियत इख्तियार कर लेता है। वो हामला होकर जब धनिया के घर पनाह लेती है तो पूरा गांव उसे और धनिया को निशाना बनाता है, मगर धनिया समाजी दबाव के बावजूद दुनिया को बेटी की तरह कबूल करती है। इस तरह दो औरतों के दरमियान मुतबादिल रिश्ता वजूद में आता है, जो खूनी रिश्तों से ज़्यादा मजबूत दिखाया गया है। जब दुनिया होरी के घर आती है और अपने हमल का ताल्लुक गोबर से बताती है, तो धनिया उसे घर में जगह दे देती है। इस पर दाता दीन उससे कहता है, तुम्हें इस पागन को अपने घर में न रखना चाहिए था। दूध में मक्खी पड़ जाती है तो आदमी उसे निकाल कर फेंक देता है और दूध पी जाता है। सोचो कितनी बदनामी और जगहसाई हो रही है। तो धनिया उससे कहती है, हमको घराने की मर्जात इतनी प्यारी नहीं है महाराज कि उसके पीछे एक जीव की हत्या कर डालते। ब्याहता न सही और उसके हाथ की बाह तो पकड़ी है मेरे ही बेटे ने, किस मुंह से निकाल देती। वही काम बड़े बड़े करते हैं तो उनकी मर्जात धो जाती है, नाक कट जाती है। बड़े आदमियों को अपनी नाक दूसरों की जान से प्यारी होगी, हमें तो अपनी नाक इतनी प्यारी नहीं है। दुनिया पर होने वाला तशद्दुद सिर्फ जिनसी दागाबाजी या अखलाकी बदकिरदारी का मसला नहीं, बल्कि तबकाती और ज़ात पात की सियासत से जुड़ा है। वो एक ऐसी औरत है जिसे मर्द इस्तेमाल करके छोड़ देते हैं और समाज उसे गुनाह का इस्तियारा बना देता है। यहाँ प्रेमचंद बताते हैं कि औरत के जिस्म पर मिल्कियत के दावे सिर्फ मर्द नहीं बल्कि पूरी बिरादरी करती है, और जब वो उस दावे को चैलेंज करती है तो उसे बायकॉट, गलीज़ गालियों और तशद्दुद का सामना करना पड़ता है। दुनिया के हवाले से देखा जाए तो धनिया अगर समाज के बनाए हुए दायरे से मुकम्मल बाहर नहीं जाती, यानी वो रिवायती बीवी की हैसियत, शौहर से जज्बाती वाबस्तगी और घर की जिम्मेदारी को अपनाए रखती है,
لیکن اسی دائرے کے اندر رہ کر وہ حقوق، انصاف اور خودداری پر اصرار بھی کرتی ہے۔ یہی داخلی مزاحمت گودان کے نسائی ڈسکورس کو پیچیدہ اور حقیقی بناتی ہے، جسے آج کی زبان میں سبالٹرن وومنس ایجنسی کہا جا سکتا ہے۔ سیلیا گودان کی سب سے مظلوم مگر پیچیدہ کرداروں میں سے ہے، جو ذات اور جنس دونوں کا جبر ایک ساتھ شکار بنتی ہے۔ وہ ایک کمزور معاشی پس منظر والی مزدور عورت ہے، جسے برہمن پجاری ماتا دین نہ صرف جنسی استحصال کا شکار بناتا ہے بلکہ اس رشتے کو مذہبی جواز بھی دے دیتا ہے۔ یوں اس کا دورہ استحصال برہمنیکل پیٹریارکی کی کھلی مثال بن کر سامنے آتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اتنی زیادتی اور دھوکے کے باوجود سیلیا کے دل میں ماتا دین کے لیے ایک طرح کی عقیدت اور روایتی تصور باقی رہتا ہے، جو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ پدر شاہی نظام عورت کے ذہن اور جذبات پر اس حد تک قابض ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے ہی جابر کو محافظ اور آقا سمجھنے لگتی ہے۔ جب سیلیا کے گھر والے ماتا دین کے منہ میں ہڈی ڈال کر اس کا دھرم بھرشٹ کر دیتے ہیں تو سیلیا کہتی ہے، اس کا دھرم لے کر تمہیں کیا ملا؟ اب تو وہ نہ پوچھے گا، مگر پوچھے یا نہ پوچھے رہوں گی تو اس کے ساتھ، وہ مجھے چاہے بھوکوں رکھے چاہے مار ڈالے پر اس کا ساتھ نہ چھوڑوں گی۔ اس کی اتنی درگت کرا کے کیسے چھوڑ دوں؟ مر جاؤں گی پر ہرجائی نہ بنوں گی، ایک بار جس نے باں پکڑ لی اسی کی رہوں گی۔ حالانکہ بعد میں پریم چند نے خاص قسم کی آئیڈیلسٹک اپروچ کے تحت سیلیا اور ماتا دین کو ایک ہوتے ہوئے دکھایا ہے، جس کو روایتی کہانیوں کے ہیپی اینڈنگ سے تعبیر کیا جا سکتا ہے۔ سونا اور روپا دونوں غریب کسان گھرانے کی بیٹیاں ہیں جو کمسری میں ہی غربت، جہیز، رشتوں کی سیاست اور سماج کی تنگ نظری کا سامنا کرتی ہیں۔ یوں ان کے تجربات کے ذریعے پریم چند دیہاتی لڑکیوں کے حاشیے برادر وجود کو سامنے لاتے ہیں۔ ان کے رشتوں اور شادیاں کرنے کے عمل میں جو سودے بازی، تحقیر اور خوف نظر آتا ہے وہ واضح کرتا ہے کہ عورت کو شادی کے نام پر کس طرح ایک معاشی معاہدے کی شے بنا دیا جاتا ہے۔ گوبندی جیسی عورتیں نسبتاً تعلیم یافتہ اور سمجھدار ہوتے ہوئے بھی شوہروں کی بے وفائی، بزدلی اور موقع پرستی کا بوجھ اٹھاتی ہیں اور اکثر خاموش رہ کر وقار کے نام پر اپنے گھاؤ چھپاتی ہیں، جو متوسط طبقے کی عورت کا مخصوص المیہ ہے۔ گوبندی اور مالتی کے ضمن میں یہاں مرد کردار کے مختلف چہرے آشکار ہوتے ہیں، جو عورت کی قربانی اور خدمت کو ہی اس کی اصل سمجھتا ہے اور دیوی کا درجہ دیتا ہے۔ وہیں پڑھی لکھی، نوکری پیشہ، مختلف علوم پر بات کرنے والی عورت کو صرف دل بہلانے کا ذریعہ سمجھتا ہے، ان کو بیوی کے درجے پر فائز نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن خواہ یہاں گوبندی ہو یا مالتی، اپنے کردار میں مخصوص روپ کی عکاسی کرنے والی یہ وہ عورتیں ہیں جو پیٹریارکل سماج میں پینڈولم کی مانند نظر آتی ہیں۔ روپا، سونا اور گوبندی میں عورت کی مزاحمت نسبتاً کم اور برداشت زیادہ دکھتی ہے، لیکن اندرونی کرب اور احساس محرومی کے ذریعے یہ سوال قائم ہوتا ہے کہ کیا ایسی خاموشی کو واقعی قربانی کہنا چاہیے یا یہ بھی ظلم کا ہی ایک حصہ ہے؟ گوبندی مہتا سے کہتی ہے، جو عورت اپنے مرد کو خوش نہ رکھ سکے، خود کو اس کی طبیعت کے موافق نہ بنا سکے، وہ بھی کوئی عورت ہے؟ میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ مالتی سے یہ ہنر سیکھوں، جہاں میں ناکامیاب ہوں وہاں وہ کامیاب ہے۔ میں اپنے کو بھی اپنا نہیں بنا سکتی، وہ دوسروں کو بھی اپنا بنا لیتی ہے، کیا یہ اس کے لیے فخر کی بات نہیں ہے؟ دراصل گوبندی کی باتیں اس کے اپنے ذہن کی اپج معلوم نہیں ہوتی، بلکہ اس کے شوہر نے اس کے سامنے عورت کا جو تصور پیش کیا ہے اور مالتی کی شکل میں عورت کی جو شبیہ ابھاری ہے، یہ جملے اسی ڈر کے ہمراہ ہیں جس سے وہ ایک قسم کی احساس کمتری کا شکار ہو گئی ہے۔ گودان ناول کا دوسرا حصہ شہری زندگی سے تعلق رکھتا ہے، جہاں عورت کا ایک بالکل مختلف روپ سامنے آتا ہے، جس کی نمائندگی مس مالتی کرتی ہے، جو ڈاکٹر، تعلیم یافتہ، خوددار اور کسی حد تک مغربی طرز زندگی سے متاثر ہے۔ وہ اپنے پیشے، دوستیوں اور محبت کے معاملے میں آزاد فیصلے کرتی ہے اور مردوں کے ساتھ برابری کی سطح پر گفتگو اور رشتہ قائم کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ اسے اس دور کی نئی عورت کا ابتدائی خاکہ کہا جا سکتا ہے۔ رائے صاحب کی بیٹی میناکشی اور چویا کے کردار بھی شہری زندگی سے تعلق رکھتے ہیں، جن میں استحصال کی الگ الگ صورتیں نمایاں ہیں، لیکن دونوں ہی کردار مزاحمت کرتے نظر آتے ہیں۔ اس طرح پریم چند نے یہ دکھانے کی کوشش کی ہے کہ شہری اور دیہاتی عورتوں کی مظلومیت کی شکلیں ضرور بدلتی ہیں، مگر اس کی بنیادی جڑ مرد مرکزیت اور طبقاتی طاقت میں برقرار رہتی ہے۔ مذکورہ بحث سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ گودان میں عورت کو صرف مظلوم اور مجبور نہیں بلکہ ایک فعال، سوچنے والی، فیصلہ کرنے والی اور کہیں کہیں بغاوت کرنے والی شخصیت کے طور پر بھی پیش کیا گیا ہے، جو اپنے طبقے، ذات اور زمانے کے مطابق مختلف شکلوں میں سامنے آتی ہے۔ دھنیا جیسی دیہی عورت، جنیا اور سیلیا جیسی دلت و نچلی ذات کی عورتیں
सोना और रूपा, गोबिंदी जैसी घरेलू मगर हसास औरतें और मालती, मीनाक्षी और चुईया जैसी शहरी जदीद औरतें मिलकर एक ऐसा निस्वानी कैनवस बनाती हैं जिसमें जब्र और मज़ाहमत, कमज़ोरी और क़ुव्वत, रिवायत और तब्दीली सब बैक वक्त मौजूद हैं। कहा जा सकता है कि गौदान सिर्फ किसानों, जागीरदारी और गुर्बत का नावल नहीं, बल्कि हिंदुस्तानी औरत के दुख, उसकी जद्दोजहद और उसके अंदरूनी वक़ार का भी एक अहम दस्तावेज़ है। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया डॉक्टर सफ़ीना बेगम। गौदान के किरदारों के हवाले से आपने अच्छा मकाला पेश किया। आपने बगौर मकाला समाअत भी किया। किसी के जहन में कोई सवाल हो तो हम साथ साथ, अगर इजाज़त हो सदर मोहतरम, या आखिर में हम सवाल मकाले के बाद। तो यह खुशखबरी है सामीन के लिए कि हमारे 2 मकाला नगार मौजूद नहीं हैं, तो लिहाजा अब सिर्फ 4 मकाले पेश समाअत करने हैं और 10 से 12 मिनट का वक्त मख्तस किया है। अब आइए हम ज़हमत देते हैं दूसरे मकाला नगार प्रोफेसर एहसानुल हक कौसर मजहरी साहब। आप सब वाकिफ़ हैं, नामवर शायर, नावल नगार, मुतरजिम। तो आपसे मुअद्दबाना दरख्वास्त है सर कि आप अपना मकाला पेश फरमाएँ। प्रोफेसर कौसर मजहरी साहब। सदर इजलास प्रोफेसर शहजाद अंजुम साहब और 22 पर तशरीफ़ फरमा मकाला निगार, सफ़े सामीन में ज़ाहिर है कि बहुत ही मोतबर असातीन अदब मौजूद हैं, और ज़ाहिर है सब जानते हैं कि खाने के बाद का जो मामला होता है, असरार जामी का एक मिसरा मुझे याद है कि कितने हैं खाने से पहले, कितने हैं खाने के बाद। लेकिन बहरहाल मुंतखब समाअतों की नज़र। लेकिन उससे पहले एक बात, इफ्तिया करीम साहब तशरीफ़ नहीं रखते हैं। मेरा मकाला दरअसल प्रेमचंद के खुतबे सदारत के हवाले से। उन्होंने 1 मिनट के लिए सदारती तकरीर से पहले आकर के ये ऐलान किया कि वो अब्दुल अलीम साहब ने लिख के दिया था प्रेमचंद को। पता नहीं कितने लोगों ने सुना, नहीं सुना। तो इससे ये भी पता चला कि प्रेमचंद को न उर्दू आती थी न फ़ारसी आती थी, इसलिए कि अल्लामा इक़बाल के पैगाम मशरिक़ से 4 अशार भी कोट किए हैं। उसके अलावा उसकी ज़बान भी, जैसा कि ये बताया गया मकाले में, ये कहा गया कि बहुत सकील ज़बान है। और ये भी हम जानते हैं कि उन्होंने BA में एक पर्चा फ़ारसी भी पढ़ा था। तो मसला ये है कि इस तरह के बयानात से खल्क़ मबहस भी पैदा होने का ख़दशा है, और साथ साथ ये कि हमारे जो तलबा है वो किस नहज पर प्रेमचंद को देखेंगे, किस तरह सोचेंगे। ये मामूली ऐलान, मामूली बात नहीं है। गोया आपने अलकत कर दिया प्रेमचंद को भी, और मैंने जो लिखा ये भी अलकत हो गया। लेकिन ये सरसरी बातें और बयान से काम नहीं चलता। अदब का बहुत गौर व फिक्र की ज़रूरत पड़ती है। जो कुछ मैंने लिखा है, जो समझा है, प्रेमचंद का वो जुमला बार बार दोहराया जाता है कि हमें हुस्न का मेयार बदलना होगा, तब्दील करना होगा। लेकिन इसके अलावा इस खुतबे में क्या कुछ है, उस पर गौर करने की ज़रूरत है। अप्रैल 1936 को उर्दू ज़बान व अदब में एक अहम मोड़ की हैसियत हासिल है। जहाँ एक तरक्की पसंद तहरीक की नई शमع रोशन हो रही थी, वहीं गैर मुजव्वज़ा तरक्की पसंदी की एक मुस्तहकम आवाज़ उर्दू अदब को बहुत कुछ देकर धीमी पड़ने लगी थी। लेकिन नई शमع रोशन करने के लिए उसी धीमी पड़ती हुई आवाज़ को दावत दी गई। मेरी मुराद प्रेमचंद से है, जिन्होंने अपने निगारिशात के ज़्यादातर हिस्सों में तरक्की पसंदी के मतलूबा निकात की पासदारी की, लेकिन उन्होंने ये काम करते हुए किसी नौ की तहरीक या उसके तयशुदा आइन की पैरवी नहीं की। अलबत्ता उन्होंने इंसान को मरकज़ में रखकर उसके मुतल्लिक़ात व मामलात को अपनी तख्लीक़ी हिस्सियत का हिस्सा बनाया। चूँकि किसी भी ज़माने का कोई भी नसरी या शेरी फ़नपारा इंसानी ज़िंदगी और उसके मसाइल से अलग रहकर तख्लीक़ नहीं किया जा सकता। बाद में चलकर नक़ादान फ़न उन फ़नपारों पर कोई लेबल चस्पा करते हैं, लेकिन तरक्की पसंदों का मामला कदरे मुख्तलिफ रहा है। उन्होंने कोशिश की कि उसके वज़ा करदा मंशूर की पासदारी करते हुए अदब तख्लीक़ किया जाए। ज़ाहिर है ये एक गैर फितरी अमर था, जिसकी पैरवी में अदब के मुतासिर होने का ख़दशा लाहक हो सकता था, और हुआ भी।
خیر یہاں مجھے اس خطبہ صدارت سے بحث کرنی ہے۔ پریم چند کے اس خطبے کی گونج بہت دور اور بہت دیر تک بلکہ آج تک سنی جاتی رہی ہے۔ ایک جملہ تو کچھ ایسا مشہور ہوا کہ دوسری باتیں پردے خفا میں چلی گئیں۔ وہ مشہور زمانہ فقرہ تھا، ہمیں حسن کا معیار تبدیل کرنا ہوگا۔ ترقی پسند تحریک کے اس پہلے جلسے کو پریم چند نے ادب کی تاریخ میں ایک یادگار واقعہ قرار دیا، اور اس میں کوئی شبہ بھی نہیں ہے۔ یہ بھی کہا کہ اب تک اردو اور ہندی میں جو لکھا گیا اس کا منشا خیالات اور جذبات پر اثر ڈالنا نہیں بلکہ محض زبان کی تعمیر تھا۔ یہ پریم چند نے کہا تھا۔ زبان کے فروغ میں جن لوگوں کا کردار رہا ہے ان کے تئیں اس خطبے میں پریم چند نے احسان مندی کا اظہار کیا ہے۔ آگے چل کر لکھا ہے اقتباس: وہی زبان جس میں ابتدا باغ و بہار اور بیتال پچیسی کی تصنیف ہی معراج کمال تھی، اب اس قابل ہو گئی ہے کہ علم و حکمت کے مسائل بھی ادا کرے۔ انکوٹ۔ یہ جلسہ 1936 اپریل میں ہوا، جبکہ اس سے قبل ادب میں ایسی معتدب نگارشات ملتی ہیں، خواہ وہ نثری ہوں کہ شعری، جن میں خیالات اور جذبات کو متاثر کرنے کی صلاحیتیں موجود ہیں۔ میر، درد، سودا، آتش، مصفی، غالب، ذوق، مومن کو کس زمرے میں رکھا جانا چاہیے؟ ان کے ہاں کیا خیالات اور جذبات کو متاثر کرنے کی صلاحیتیں مفقود ہیں؟ شرر، سرشار، مرزا ہادی رسوا، سر سید اور خود پریم چند کی نثری تحریریں محض زبان کی تعمیر و ترقی کے لیے وقف تھیں؟ کیا ان تحریروں میں انسانی جذبات و خیالات کو متاثر کرنے کی صلاحیتیں موجود نہیں؟ حالانکہ اگر غور کیا جائے تو شاعر و ادیب اصل میں انسانی جذبات کو ہی مرکز میں رکھ کر ادب تخلیق کرتا ہے۔ زبان کی تعمیر غیر دانستہ طور پر ہوتی رہتی ہے۔ زبان کا فروغ پانا ایک قدرتی عمل ہے جو کہ ہمارے خیالات اور جذبات کی ترسیل کرتے ہوئے پروان چڑھتی رہتی ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ادب تخلیق کرنے والے اس بات سے تقریباً بے پرواہ ہوتے ہیں کہ وہ زبان کی تعمیر کر رہے ہیں، حالانکہ بلا شبہ زبان تعمیر و ترقی کے مرحلے سے گزر رہی ہوتی ہے۔ ادب پریم چند کی نظر میں کیا ہے؟ لکھتے ہیں: ادب اس تحریر کو کہتے ہیں جس میں حقیقت کا اظہار ہو، جس کی زبان پختہ، شستہ اور لطیف ہو، اور جس میں دل اور دماغ پر اثر ڈالنے کی صفت ہو۔ انکوٹ۔ آگے چل کر انہوں نے طلسمی حکایتوں اور بھوت پریت کے قصوں یا شہزادوں اور شہزادیوں کے حسن و عشق کی داستانوں کو بھی ازکار رفتہ تصور کیا ہے۔ پریم چند نے حقیقت کے اظہار کے لیے بھی زبان کے پختہ، شستہ اور لطیف ہونے کی بات کی ہے۔ یہاں اس بات کی تصدیق بھی ہوتی ہے کہ حقیقت بیانی کے لیے اسلوب اظہار کی اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ حالانکہ اگر غور کیا جائے تو داستان گوئی اور طلسمی حکایتوں کی اہمیت آج بھی کم نہیں ہوئی ہے۔ سائنس فکشن یا ہیری پوٹر جیسی کہانیوں کو تفریح طبع کے لیے ہی صحیح، آج بھی لوگ ذوق و شوق سے دیکھتے اور پڑھتے ہیں۔ مذاق سخن یا ادبی ذوق میں حقیقت کا تعلق خیال، مضمون اور سبجیکٹ میٹر سے ہوتا ہے، جبکہ اس کی پیشکش کا رشتہ فن اور اسلوب یعنی طرز اظہار سے۔ لیکن کسی فن پارے کے وجود کلی کے لیے خیال اور اسلوب اظہار کی ہم آہنگی لازمی ہوتی ہے۔ اسی لیے پریم چند نے کہا ہے کہ ادب میں حقیقت کے ساتھ ساتھ زبان پختہ، شستہ اور لطیف ہو، اور جب ایسا ہوتا ہے تو ایسا ادب پارے میں دل اور دماغ پر اثر ڈالنے کی صلاحیت اور صفت پیدا ہو جاتی ہے۔ حرکت و حرارت کی بات کی ہے۔ انہوں نے اپنے خطبے میں علامہ اقبال کے کئی فارسی اشعار پیش کیے ہیں اور لکھا ہے کہ اب تو ہمیں اس آرٹ کی ضرورت ہے جس میں عمل کا پیغام ہو۔ اب تو حضرت اقبال کے ساتھ ہم بھی ہیں۔ وہ شعر کوٹ کیا تھا: رمز حیات جوئی جز در تپش نیابی، در خلز مارمیدن ننگست آدجورا، باشیان نشینم ز لذت پرواز، گہے بشاخ گلم کاہ بر لب جویم۔ پیم مشی کا شعر ہے۔ یہاں یہ نقطہ بھی لائق توجہ ہے کہ پریم چند اقبال کی فکر کے ساتھ ساتھ ہیں، بلکہ اپنے موقف کی تائید اور اس کے استحکام کے لیے پیام مشرق سے اشعار بھی پیش کرتے ہیں۔ اپنے ہم عصر سے اس درجہ متاثر ہونا اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ فکر اقبال کس قدر وسیع تھی، اور یہ بھی کہ پریم چند کی نظر میں علامہ کی قدر و منزلت کیسی تھی۔ پریم چند نے ادب کے افادی پہلو پر خاصی توجہ کی۔ لکھتے ہیں: میں اور چیزوں کی طرح آرٹ کو بھی افادیت کی میزان میں تولتا ہوں۔ بے شک آرٹ کا مقصد ذوق حسن کی تقویت ہے اور وہ ہماری روحانی مسرت کی کنجی ہے، لیکن ایسی کوئی ذوقی، معنوی یا روحانی مسرت نہیں جو اپنا افادی پہلو نہ رکھتی ہو۔ انکوٹ۔ انہوں نے اس کی تفہیم و تعبیر کے لیے سراحت سے کام لیا ہے کہ شفق بے شک خوشنما نظارہ پیش کرتی ہے، لیکن اگر یہی شفق اساڑھ کے موسم میں چھا جائے تو یہ قحط اور اکال کی علامت بن جاتی ہے۔ اس موسم میں کالی گھٹاؤں کی معنویت ہوتی ہے جو کہ بارش کی علامت ہوتی ہے۔ پریم چند حسن کو مطلق کے بجائے اضافی تصور کرتے ہیں۔ اس تصور حسن میں صداقت بھی ہے۔ اگر حسن کی حیثیت مطلق ہوتی تو سب کے لیے اس کی اثر پذیری ایک سی ہوتی، جبکہ ایسا نہیں ہے۔
انہوں نے ترقی پسند تحریک سے پہلے کے تصور حسن کو کچھ اس انداز میں دیکھا ہے۔ اقتباس ہے، وہی والا اقتباس، ہمیں حسن کا معیار تبدیل کرنا ہوگا۔ ابھی تک ہوگا کہ معیار امیرانہ اور عیش پرورانہ تھا۔ ہمارا آرٹسٹ عمرہ کے دامن سے وابستہ رہنا چاہتا تھا، انہی کی قدردانی پر اس کی ہستی قائم تھی، اور انہی کی خوشیوں اور رنجوں، حسرتوں اور تمناؤں، چشمکوں اور رقابتوں کی تشریح و تفسیر آرٹ کا مقصد تھا۔ اس کی نگاہیں محل سراؤں اور بنگلوں کی طرف اٹھتی تھی، جھونپڑے اور کھڈر اس کے التفات کے قابل نہ تھے۔ آگے پھر شکایت کرتے ہیں کہ اس کی یعنی ادیب کی نگاہ بھی اتنی وسیع نہیں ہوئی ہے کہ وہ کشمکش حیات میں حسن کی معراج دیکھے۔ فاقے اور اریانی میں بھی حسن کا وجود ہو سکتا ہے، اسے شاید وہ تسلیم نہیں کرتا۔ بے شک ایک زمانے میں حسن کا معیار امیرانہ اور عیش پرورانہ رہا ہوگا، لیکن اب پریم چند کے کم و بیش 100 برسوں بعد سب کچھ بدل چکا ہے۔ پورے عالم میں جو اتھل پتھل ہے اس میں حسن کی اصل شناخت گم ہو گئی ہے۔ قتل و غارت گری اور انسانیت سوز مظالم کا تسلسل ہمیں کسی اور ہی دنیا میں پہنچا دیتا ہے۔ کشمکش حیات کی شکلیں بدل چکی ہیں۔ پریم چند جن امور پر شکوہ سنج ہیں، اب اس کے دائرے اور معانی سب بدل چکے ہیں۔ شعور ذات اور شعور سیاست کے مابین جو تفاوت اور تلادم خیزی ہے وہ بیان سے باہر ہے۔ پہلے عمرہ تھے اور اب وزرا ہے۔ حسن کا معیار آج بھی بالواسطہ تقریباً ویسا ہی ہے، البتہ وقت کا آئینہ بدل چکا ہے۔ پریم چند کو یہ بھی شکوہ ہے کہ سوسائٹی میں ہندوستانی ادیبوں کی کوئی وقت نہیں، جبکہ مہذب ملکوں میں عمرہ اور وزراء ادیبوں سے ملنے میں فخر محسوس کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں ادیب وزراء کی دریوزہ گری کرتے نہیں تھکتے، لہٰذا ادب اور ادیب دونوں آج کی تاریخ میں بے وقت ہو چکے ہیں۔ ادیب کی حقیقت کو پریم چند نے ایک ایسی شمع کے مماثل قرار دیا ہے جو وطنیت اور سیاسیات کے پیچھے چلنے کے بجائے اس کے آگے رہنمائی کرتی ہوئی چلتی ہے، لیکن آگے چل کر انہوں نے ادیب کو ذہنی طور پر ثروت مند بتایا ہے۔ اسے اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے کہ سماج نے اس کی ذہنی ساخت اور پرورش میں اہم رول ادا کیا ہے، لہٰذا اس پر بھی یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ اس سماج کو فائدہ پہنچائے، اور یہ تب ممکن ہے جب وہ بھی بین الاقوامی سطح کے ادیبوں کی طرح اپنا مبلغ علم وسیع کرے۔ غور کرنے کی بات یہ بھی ہے کہ پریم چند نے یہیں پر یہ اضافہ بھی کر دیا ہے۔ اقتباس ہے، ہم دوسری زبانوں اور ادیبوں کے دسترخوان کے جھوٹے نوالے ہی کھانے پر قناعت نہ کریں بلکہ اس میں خود بھی اضافہ کریں۔ پریم چند کے جو فکری زاویے ہیں وہ متصوفانہ ہیں، وہ قلندرانہ طرز احساس کی بات بھی کرتے ہیں۔ یہ فقرے ملاحظہ کیجیے، فقرے ہیں 2-3، جنہیں دولت اور ثروت پیاری ہے ان کے لیے ادب کے مندر میں جگہ نہیں۔ یہ اسی خطبے میں ہے۔ خدمت میں جو روحانی مسرت ہے وہی ہمارا صلہ ہے۔ ہم عمرہ کے طبقے میں اپنے شمار کیوں کرائیں؟ ہم تو جماعت کے علمبردار ہیں، اور سادہ زندگی کے ساتھ اونچی نگاہ ہماری زندگی کا نصب العین ہے۔ اگر غور کریں گے تو اندازہ ہوگا کہ جن نکات کی طرف پریم چند نے اشارے کیے ان کی پاسداری شاید جزوی طور پر ہی ممکن ہوئی۔ یہ جو انجمن کا قیام عمل میں آیا، پریم چند کی نظر میں اس سے وابستہ تخلیق ہونے والے ادب، خمریات اور شبابیات کا دست نگر نہیں ہوتا۔ وہ تو ادب کو صحیح اور عمل کا پیغام اور ترانہ بنانے کا مدعی ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ ادب کے مراکز میں ایسی انجمنیں قائم کی جائیں جہاں تعمیری رجحانات سے متعلق مباحث ہوں، شاید اس اقدام سے نشرت ثانیہ کا ظہور ہو سکے۔ اب ذرا غور کیجئے کہ جس نشرت ثانیہ کے ظہور کی بات پریم چند نے کی تھی، اس کے حصول میں ترقی پسند تحریک سے وابستہ ادیبوں نے کیا کردار نمایا؟ نہیں، میں تو سر کی طرف دیکھ رہا ہوں۔ ترقی پسند کیا ہے؟ حالانکہ پریم چند نے یہ بات بھی کہی تھی کہ ابھی تک ہم نے ادب کا جو معیار رکھا تھا اس کے لیے عمل کی ضرورت نہ تھی، فقدان عمل ہی اس کا جوہر تھا۔ ایسا انہوں نے اس تناظر میں کہا تھا کہ پہلے صرف تفریحی ادب کی تخلیق ہوتی تھی، تو صدارتی خطبے کے آخر میں اپنی فکری صلابت اور تجربے اور مشاہدے کی بنیاد پر وہ کہتے ہیں، اقتباس، ہم ادب کو محض تفریح و تعیش کی چیز نہیں سمجھتے۔ ہماری کسوٹی پر وہ ادب کھرا اترے گا جس میں تفکر آزادی کا جذبہ ہو، حسن کا جوہر ہو، تعمیر کی روح ہو، زندگی کی حقیقتوں کی روشنی ہو، جو ہم میں حرکت اور ہنگامہ اور بے چینی پیدا کرے، سلائے نہیں، کیونکہ اب اور زیادہ سونا موت کی علامت ہوگی۔ اس اقتباس میں پریم چند نے جن امور کی نشاندہی کی ہے ان میں ادب اور زندگی کے گہرے رشتے کو اہمیت دی گئی ہے۔ عملی طور پر فعالیت کی بات کی گئی ہے، حرکت و ہنگامہ کی بات انہوں نے پہلے بھی کی ہے۔ بہت زیادہ پرسکون ہونے کو سونے کے مترادف سمجھتے ہیں اور زیادہ سونے کو موت کی ایک علامت تصور کرتے ہیں۔ یہ حرکت و عمل والا موقف یہ بھی بتاتا ہے کہ پریم چند پر علامہ اقبال کے فلسفے حرکت و عمل کا گہرا اثر بھی تھا۔
انہوں نے کئی مقام پر اقبال کے اشعار پیش کیے ہیں. پہلے میں نے پیش کیا تھا ایک شعر، یہ بہت مشہور شعر ہے جو یہاں کوٹ کیا ہے انہوں نے. در دشت جنون من جبریل صبو زید یزداں بکمن داور اے ہمت مردانہ، اس طرح کے اشعار کوٹ کیے انہوں نے. یہ آخری پیراگراف. حسن کا جوہر اور تعمیر کی روح بھی غور طلب فقرے ہیں. محض تفریح و تعیش تو خیر اچھے ادب کے منافی ہو سکتے ہیں، لیکن کوئی بھی ادب پارہ ایسا خلق نہیں ہوا جس میں تمام تر حقیقت بیانی کے باوجود تفریح اور لطف کا پہلو نہ ہو. تفریحی ادب بھی انسانی ذہن کے لیے سکون بخش ہوتا ہے، البتہ تعیش، اتصال اور سقیانہ پن اگر ادب پارے پر حاوی ہو جائیں تو وہ انسانی اذہان کے لیے سم قاتل سے کم نہیں. پریم چند اسی خطبے میں پہلے کہہ چکے ہیں کہ ادب میں زبان پختہ، شستہ اور لطیف ہونی چاہیے. شستہ اور لطیف زبان ہی طمانینت قلب کا باعث ہوتی ہے. یہی شستگی اور لطافت ذہنی اور قلبی تفریح کا سامان بھی فراہم کرتی ہے. آخر میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ پریم چند کا یہ خطبہ ترقی پسند تحریک کے لیے مشعل راہ سے کم نہ تھا، لیکن بہت سے قیمتی نکات و اشارات جو اس خطبہ صدارت میں تھے وہ کہیں پردے خفا میں چلے گئے اور اسی لیے بہت سے ترقی پسند ادب کی شاہراہ پر پھسلتے چلے گئے. اگر یہ مشعل راہ ساتھ ہوتی تو تخلیق ادب میں تیرگی ان کا مقدر نہ ہوتی. بہت شکریہ. بہت شکریہ استاذ محترم پروفیسر کوثر مظہری صاحب. آپ نے پریم چند کے صدارتی خطبے اور ساہتیہ کا ادیش، ادب کے مقصد، حسن کا معیار، تمام چیزوں کا احاطہ کرتے ہوئے بھرپور مقالہ پیش فرمایا. سامعین کرام، جن میں بہت سے مشہور لوگ بیٹھے ہیں، میں کس کا نام لوں. کل جو انوگرل سیشن تھا اس میں بہت ساری باتیں ہیں. سرور سر یہاں موجود ہیں، رضوان صاحب ہیں، علیمت فاطمی سر الہ آباد سے آپ کا بھی مقالہ تھا، غضنفر سر بھی تھے، اور اتفاق سے میں بھی تھا. واجپئی صاحب نے بہت اچھی گفتگو کی، اور ظاہر ہے کہ ابھی کوثر سر کا آپ نے مقالہ دیکھا تو یہ بھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ نیا کیا پریم چند کے سب ساری باتیں ہو رہی ہیں، تکرار ہو رہی ہیں، لیکن کبھی کبھی بازیافت بھی ضروری ہوتی ہے. آپ نے وہ دیکھا. اور کوثر صاحب خود شاعر ہیں، تخلیقی فنکار ہیں. رات سمندر خواب آپ کا شعری مجموعہ آیا ہے. اور اب اتفاق سے میں جو بات کہنے جا رہا ہوں وہ یہ کہ اتفاق سے جو یہاں اکثریت ہے اور ان کا تعلق شعبہ اردو، مطلب شعبہ اردو سے تو میرا تعلق ہے، جامعہ ملیہ اسلامیہ سے ہے. مثلاً میرا ہے، کوثر مظہری سر صدر شعبہ ہیں، صدارت فرما رہے ہیں شہزاد انجم سر. غضنفر سر کا بھی تعلق جامعہ ملیہ سے رہا، آپ ڈائریکٹر تھے. جی میں سونیا سوربھی گپتا صاحبہ کا بھی تعلق ہے، آپ فارن لینگویجز میں پروفیسر ہیں، اسپینش اینڈ لیٹن اسٹڈیز کا شعبہ، اور آپ اس کے آنریری ڈائریکٹر ہیں. آپ کا پرچہ ہے. تو اب یہ دیکھیے کہ وہ یعنی مساوات بھی ہے پورا، یعنی دو جینڈر کا اگر دیکھیں تو دو خواتین ہیں، دو تو اب میں یقیناً ایک برابری کا ہے، چونکہ ہمارے دو مقالہ نگار جن کا بھی تعلق، ایک تو دہلی یونیورسٹی شعبہ اردو کے صدر ہیں اور انگریزی کے ریٹائرڈ پروفیسر انیس الرحمان صاحب نہیں آ سکے، شاید کل ان کا پرچہ ہوگا. تو میں بہت احترام سے پروفیسر سونیا سوربھی گپتا صاحبہ سے درخواست گزار ہوں کہ آپ آئیں اور اپنا مقالہ پیش کریں. میں اس لیے کہہ رہا تھا اکثریت کی بات کہ پریم چند کا بھی تعلق جامعہ ملیہ اسلامیہ سے ہے، اور بیشتر لوگ شاید یہ جانتے نہیں کہ کفن کے بارے میں تو ہے مشہور، لیکن انہوں نے 4 افسانے جامعہ میں قیام کے دوران لکھے ہیں. اور کل کے مقالے میں شاید مشتاق تجاوری صاحب کل بتا رہے تھے کہ 3 اور افسانے ہیں، اور جن کا نام ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آئیے میم آپ تشریف لائیے. ایک تو کفن لکھا انہوں نے، پہلا جو ہے سوانگ کے نام سے جنوری 1935 میں، اور کفن دسمبر 1935 میں. معصوم بچہ فروری 1931 میں پریم چند نے لکھا تھا، اور پھر جنوری 1937 میں شکوہ شکایت کے نام سے. پروفیسر سونیا سوربھی گپتا صاحب تشریف لائیے. چار سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی ایوان غالب کا کہ مجھے یہ موقع دیا، اور خاص کر میں نے اردو پڑھی تھی بی اے میں، ایک 2 کریڈٹ کا کورس کیا تھا، اور یہ میرے استاد نصیر احمد خان صاحب رہے تھے. لیکن اب میں نے دیکھا کہ میں
पूरा जो आपका प्रोग्राम था उसमें अपने नाम के अलावा और कुछ नहीं पढ़ पाई हूँ, भूल गई हूँ उर्दू। लेकिन मैंने इसलिए ये इनविटेशन जब मुझे सरवरुल हुदा साहब ने कहा कि आप यहाँ आएँ और इसमें शिरकत करें इस सेमिनार में, तो मैंने बहुत खुशी से उनका जो सजेशन था उसको मैंने माना, चूँकि प्रेमचंद जैसी शख्सियत जो उनका जो पूरा लाइफ और उनके जो वर्क्स रहे हैं वो हिंदुस्तान से बाहर भी उसका एक रिसेप्शन रहा है। और चूँकि मेरा ख़ुद का काम स्पेन और लैटिन अमेरिका पे है, तो इसलिए मैं आपके सामने बहुत ही एक मुख्तसर सी प्रेजेंटेशन है मेरी, जिसमें कि मैं जो स्पेनिश स्पीकिंग दुनिया है, स्पेनिश बोलने वाली जो दुनिया में है, उसमें प्रेमचंद का किस तरह से रिसेप्शन रहा है, मैं उस पर आपकी कुछ बातें प्रेजेंट करूँगी। और ये मेरे लिए बहुत ही प्रिविलेज की बात है कि आज मेरे अज़ीज़ कोलीग्स यहाँ पे मौजूद हैं, एंड आई एम रियली हैप्पी दैट आई एम हियर विद ऑल ऑफ यू। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, स्पेन का हिंदुस्तान से कोई इम्पीरियल ताल्लुक़ नहीं रहा था, कोई साम्राज्यी ताल्लुक़ नहीं रहा था। अंग्रेज़ ने तो हम लोग पे राज किया, और साथ में फ्रांस, पुर्तगाल, उन लोगों का भी यहाँ पे कॉलोनियल रिलेशनशिप हिंदुस्तान के साथ रहा, लेकिन स्पेन का कोई कॉलोनियल रिलेशनशिप नहीं रहा है। इसलिए स्पेन और हिंदुस्तान का जो अदब है, जो उनके जो लिटरेचर्स हैं, उनमें भी किस तरह से एक दूसरे के बीच में यदि कोई रिश्ता रहा है या नहीं रहा है, इस पे काम बहुत ही कम हुआ है। और लगभग ये है कि शुरुआत ही हो रही है इस तरह के काम की। ऐसा नहीं है कि दूसरे लोगों ने इस पे, स्पेन में तो काफ़ी काम किया गया, लेकिन वो सारा ओरिएंटलिज्म के फ्रेमवर्क पे वो काम हुआ है। वो इसीलिए कि जैसा कि मैंने आपसे कहा कि स्पेन में भी जो स्पेनिश ओरिएंटलिज्म जो रहा है वो अफ्रीका की तरफ ज़्यादा जुड़ा है, क्योंकि आप सब जानते हैं कि स्पेन में 711 से लेके 1492 तक जो अरब एक वहाँ पे इस्लामिक रूल रहा था, उसकी वजह से स्पेन का जो ओरिएंटलिज्म है वो इंग्लिश ओरिएंटलिज्म से काफ़ी मुख्तलिफ है, काफ़ी डिफरेंट है। और जैसा कि मैंने कहा, वो मोरक्को और अफ्रीका का ओरिएंटलिस्ट वहाँ पे उसकी तरफ ज़्यादा है। मिडल एजेस में स्पेन में से जो हिंदुस्तान की जो किताबें गई या जो भी टेक्स्ट जिनका कि ट्रांसलेशन हुआ, वो भी अरब कांटेक्ट की वजह से हुआ। जैसा कि आप जानते हैं कि कलीला दिमना जो अरबी से, मतलब ऑफकोर्स अरबी से गई है स्पेन में, और मेरे ख्याल से 1251 या 1257 में स्पेन में स्पेनिश, जो पुरानी स्पेनिश थी, क्योंकि अभी 13वीं शताब्दी में स्पेनिश लगभग अभी बन ही रही थी, बन गई थी लेकिन बन ही रही थी। और ये बहुत ही गौर करने वाली बात है कि यूरोपियन मॉडर्निटी उसमें कितना हाथ उन अरब ट्रैवलर्स का रहा, उन अरब एक्सपर्ट्स का रहा, जो जैसे कि हिंदुस्तान से वो कीमिया और शतरंज और मैथमेटिक्स की जो सारी ट्रीटीज़ थी उनको ले जाके वो लोग अरबी में जो अनुवाद करते थे। वहाँ अल्फोंसो 10th करके एक राजा थे, जो कि बाद उस वक्त प्रिंस थे, लेकिन उन्होंने टोलेडो में एक ट्रांसलेटर स्कूल इस्टेब्लिश किया। 12वीं 12th-13th सेंचुरी की बात है ये। और उस ट्रांसलेटर स्कूल में ये सारे जो यहाँ से टेक्स्ट जाते थे हिंदुस्तान से, उनका तर्जमा होता था। और कलीला व दिमना, जो कि स्पेनिश में कलीला ए दिमना के नाम से पंचतंत्र का जो तर्जमा है, वो मेरे ख्याल से एक पहली मिसाल इसको माना जा सकता है कि किस तरह से इंडियन टेक्स्ट जो है वो ट्रैवल करके गए टू स्पेन। और स्पेन, चूँकि आप देखिए कि स्पेन कहाँ पे है, स्पेन है यूरोप का एक साउथ वेस्टर्न कोने में है बिल्कुल। अफ्रीका से सिर्फ जिब्राल्टर, उसको हल्का सा एक स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर सेपरेट करता है। तो जो अरब्स यहाँ से, मूर्स जो यहाँ से जाते थे और वो स्पेन जाते थे, और स्पेन से फिर वो बाकी देशों में, यूरोप के देश हैं। तो इसलिए यूरोप की जो मॉडर्निटी बनी है, यूरोप की मॉडर्निटी में पूरा हाथ ट्रांसलेशन का है। और मेरा जो आज मैं जो बोलने जा रही हूँ वो प्रेमचंद के जो अनुवाद हुए हैं स्पेन में और लैटिन अमेरिका में, उसी के बारे में है। अनफॉर्चुनेटली स्पेनिश में प्रेमचंद
के का पहला अनुवाद सिर्फ 2010 में हुआ, 2010 में, और वो भी 2 हिंदुस्तानी हिस्पैनिस्ट ने किया। दिल्ली यूनिवर्सिटी के 2 MA करके स्टूडेंट्स, वो लोग मेक्सिको में गए, एक स्कॉलरशिप लेके वहीं बस गए, और मेक्सिको में एल कोलेजियो de मेक्सिको नाम का एक बहुत ही बड़ा एक इंस्टीट्यूशन है, जहाँ पे एक सेंटर फॉर एशियन एंड अफ्रीकन स्टडीज़ है, जहाँ पे कि ओरिएंटलिस्ट इंडियन नॉलेज वहाँ पे उस पर काफ़ी काम होता है। और अगर हम ट्रांसलेशन की जो ट्रेजेक्ट्री है, जो मैंने आपको बताया 13th सेंचुरी में तो जो अरब कांटेक्ट के थ्रू इंडियन टेक्स्ट गए, उसके बाद 19th सेंचुरी के एंड में अंग्रेजी और जर्मन ओरिएंटलिस्ट्स जो टेक्स्ट लेके गए, उनका स्पेनिश अनुवाद हुआ। तो जो भी रामायण, महाभारत, वेदा वगैरह का जो टेक्स्ट जो अनुवाद हुआ, वो मैक्स मिलर टाइप के लोग जिन्होंने पूरा जो एक, या एशियाटिक सोसाइटी जो थी विलियम जोन्स वगैरह की, जो अंग्रेज़ों ने जो अनुवाद की, और अनुवाद भी सेंसस और मैप की तरह जिस तरह से हिंदुस्तान को पेश किया गया, तो स्पेन ने भी उनको वही एक जो ओरिएंटलिस्ट फ्रेमवर्क के अंदर जितनी किताबें थी, वो स्पेन में, बहरहाल लैटिन अमेरिका में भी वो उनका अनुवाद हुआ, दे वर ट्रांसलेटेड इनटू स्पेनिश। लेकिन हम देखते हैं कि टैगोर का, मैं थोड़ा सा इसलिए हिस्टोरिकल उस पर जा रही हूँ ताकि आपको पता चले कि प्रेमचंद का अनुवाद इतनी देर में क्यों हुआ। तो 1913 में मेरे ख्याल से टैगोर को जब नोबेल प्राइज़ मिलता है, तो टैगोर के थ्रू टैगोर के खुद के अनुवाद हुए, और ये लैटिन अमेरिका में हुए, स्पेन में नहीं हुए। लैटिन अमेरिका में क्यों हुए कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के खासकर बाद से, और लैटिन अमेरिका जो है वो नए सिविलाइजेशनल पॉइंट्स ढूंढ रहा था, तो इसलिए टैगोर की जब टैगोर का नोबेल प्राइज़ हुआ, तो टैगोर के तो अनुवाद हुए ही, और साथ साथ एक किताब जिसका कि बहुत ही ज़्यादा अनुवाद हुआ और होता आ रहा है, और अब तक एडिशंस निकलते आ रहे हैं, वो टैगोर की 100 पोएम्स ऑफ कबीर है। तो कबीर का जो, और मुख्तलिफ देशों में कबीर की जो 100 ईयर्स ऑफ कबीर है, उसका ट्रांसलेशन हुआ। लेकिन कबीर उसके बाद, यानी कि 1920s के बाद, टैगोर गए भी अर्जेंटीना 1924 में, उसके बाद से हम देखते हैं कि इंडियन टेक्स्ट का अनुवाद स्पेनिश में कम होता है, कम हो रहा है, और सिर्फ टैगोर के प्रति जो इंटरेस्ट था, इसके क्या कारण है? इसके 2 कारण हैं, 2 कंस्ट्रेंट्स हैं। एक तो कमर्शियल कंस्ट्रेंट है। कमर्शियल कंस्ट्रेंट का मतलब ये है कि आज भी जो स्पेन एक बहुत बड़ा सेंटर है ट्रांसलेशन का, आप इंडेक्स ट्रांसलेशनिज्म अगर देखें यूनेस्को का, तो जर्मनी के बाद स्पेन जो है उसमें बहुत ज़्यादा अनुवाद, आफ्टर ऑल स्पेनिश एक इंपीरियल भाषा है, 30 से भी ज़्यादा देशों में बोली जाती है, पूरा जनूबी अमेरिका, पूरा सेंट्रल अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका में मेक्सिको, ये सारे देश जो है स्पेनिश बोलते हैं। लेकिन ट्रांसलेशन का सारा राइट्स जो है, ये जो राइट्स का जो है वो पूरा स्पेन में केंद्रित है। दूसरा है लिंग्विस्टिक कंस्ट्रेंट्स। एजाज अहमद साहब अपनी किताब इन थियरी, जो उनकी 1992 में जो छपी है किताब, उसमें वो बताते हैं कि शायद ही कोई ऐसा लिटरेरी क्रिटिक होगा वेस्ट यूरोप का जिसने किसी हिंदुस्तानी ज़बान पे जिसको कि महारत कोई हासिल हो, जबकि हम लोग जो हैं, जो अपनी अपनी मुख्तलिफ एरियाज़ में काम कर रहे हैं, हम में से ज़रूर 1 या 2 वेस्टर्न भाषाओं को हमने सीख रखा है। अंग्रेज़ी तो खई है ही, क्योंकि हम लोग कॉलोनियल रहे, लेकिन फ्रांसीसी भी आती है, लोग फ्रेंच भी आती है लोगों को, स्पेनिश भी। मेरा कहने का मतलब ये है कि एजाज अहमद, वो कमर्शियल कंस्ट्रेंट तो है, एक लिंग्विस्टिक कंस्ट्रेंट ये है कि अनुवाद करे तो कौन करे, उर्दू से हिंदी से अनुवाद करे तो कौन करे। कितने लोग हैं वेस्ट यूरोप में जिन्होंने ये कोशिश की है कि वो किसी हिंदुस्तानी ज़बान पे अपना कोई एक्सपर्टीज़ हासिल करें, तो ये बहुत बड़ी कंस्ट्रेंट रही है। तो ये कारण है कि 2010 में जो प्रेमचंद का जो अनुवाद होता है, वो 2 इंडियन हिस्पैनिस्ट जो कि एक नेचुरलाइज्ड मैक्सिकन्स बन गए थे, और कहाँ होता है, किसी बड़े पब्लिशिंग हाउस में नहीं होता है, उसका अनुवाद होता है एक यूनिवर्सिटी प्रेस से, वहाँ पे मेक्सिको में। फिर 2012 में इंडिया में एक इंडोलॉजिस्ट हैं अल्वारो एंटेरिया, जो कि स्पेन के हैं, और 2012 में स्पेन में एक एंथोलॉजी निकलती है। तो दोनों जो एंथोलॉजीज़ हैं, जो मेक्सिको में एंथोलॉजी निकलती है और जो स्पेन में एंथोलॉजी, उसमें करीब 11-12 कहानियाँ हैं। लेकिन जिस तरह से फ्रेम किया गया, मैं इसीलिए दिखाना चाहती थी आपको कि किताब के कवर्स, जिस तरह से प्रेमचंद को फ्रेम किया गया है,
हालांकि अल्वारो एंतेरिया मेंशन करते हैं अपने इंट्रोडक्शन में कि प्रेमचंद जो है उर्दू में लिखते थे और वो उर्दू और हिंदी के अलगाव को मानते नहीं थे, हिंदुस्तानी की बहुत एडवोकेसी करते थे, ये सब उन्होंने लिखा है। लेकिन जो पेश किया गया है प्रेमचंद को, फॉर एग्जांपल अल्वारो एंतेरिया की जो किताब है उसका जो कवर है वो 1824 के एक ओरिएंटलिस्ट, ब्रिटिश ओरिएंटलिस्ट पेंटर हैं जेम्स कैनरी, उनकी एक पेंटिंग है जिसमें कि एक मंदिर है, एक रूरल सीनरियो है और एक मंदिर है। और इस तो मतलब जो, और अल्वारो एंतेरिया जो है वो वाराणसी में उनकी इंडिका बुक्स है, और अगर उस बुक्स के कैटलॉग को, उनके कैटलॉग को आप देखें उनके पब्लिशिंग हाउस का, तो एक बहुत ही ब्रह्मांडिकल कैनन है वो एक। हाँ, तो अभी भी वो ये जो आपके नए नए हिस्टोरियंस हैं, संपत वगैरह, जो कि इंडियन हिस्ट्री का एक नया इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर कॉलोनियलिज्म है तो उसको 8th सेंचुरी से मानना चाहिए, सिर्फ ब्रिटिश से नहीं मानना चाहिए, इस तरह की सारी किताबें बुक इंडिका से पब्लिश हो रही हैं। तो हालांकि मैं कहती हूँ कि एक बहुत बड़ा काम था कि अल्वारो एंतेरिया ने न केवल प्रेमचंद को ट्रांसलेट किया, बल्कि ये अपने प्रोफेस में मेंशन किया है कि वो हिंदी और उर्दू के इस लड़ाई को, या इस जो ये बनावटी जो एक वो बनाया गया था उस पर वो विश्वास नहीं करते थे। लेकिन ये जो ट्रांसलेशंस हुए हैं ये प्रेमचंद को मेनली हिंदी साहित्य के एक बहुत बड़े फनकार के रूप में पेश करते हैं। लेकिन अगर हम प्रेमचंद को खुद देखें, उनका क्या रिश्ता रहा था, चूंकि हम सिर्फ प्रेमचंद के रिसेप्शन को नहीं देख रहे हैं, मतलब जो मैंने तैयारी की थी उसमें मैं सिर्फ रिसेप्शन ऑफ प्रेमचंद इन द स्पेनिश स्पीकिंग वर्ल्ड नहीं, बल्कि क्या ऐसा कुछ था जो कि प्रेमचंद को जोड़ता है, यानी प्रेमचंद का कोई लगाव रहा था। तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ जो मुझे लगी, शायद आप लोग तो इसके बारे में अच्छी तरह से जानते होंगे, कि एक 19th सेंचुरी एंड में अब्दुल हलीम शरार की जो एक नॉवल निकला था, जिसका कि अभी अंग्रेजी में भी अनुवाद नहीं हुआ और मुझे लगता है कि होना चाहिए, फ्लोरा फ्लोरिंदा, और जिस 1894 में निकलता है, और उसका जो पूरा सिनेरियो वो है अल-अंदलूस, स्पेन का जो पूरा जो एक इस्लामिक स्पेन था उसको वो कैप्चर करते हैं। और इसी तरह से पंडित रतन नाथ धार साहब, सरशार साहब, जो जिन्होंने डॉन किखोते, जो मिगेल दे सर्वांतेस का जो नॉवल है, स्पेनिश का नॉवल नहीं, सिर्फ स्पेनिश का ही नहीं बल्कि यूरोपियन बेस्ट, आई मीन द फर्स्ट मॉडर्न यूरोपियन नॉवल माना जाता है डॉन किखोते। आप जानते होंगे कि उसका अनुवाद छपा था खुदाई फौजदार के नाम से, 1893 में छपा था। और उससे पहले 1893 से पहले पंडित रतन नाथ जी ने एक सीरियलाइज करके अपना एक नॉवल छापा था, फसाना आज़ाद, जो कि कहा जाता है कि वो भी, हालांकि वो पर्शियन दास्तान वगैरह पे भी बेस्ड था, बल्कि अगर आप इंटरनेट वगैरह पे जाएं तो यही कहा जाता है कि वो स्पेनिश में जो डॉन किखोते जो नॉवल है उसका जो एपिसोडिक स्ट्रक्चर था, आज़ाद और खोजी उसके जो कैरेक्टर्स थे, तो आज़ाद डॉन किखोते हैं और खोजी जो है वो सांचो पांजा हैं। तो ये जो अनुवाद किया रतननाथ धर ने, और हाँ जी, सरशार ने जो अनुवाद किया इसका नॉवल का डॉन किखोते का, और ये भी हम सब जानते हैं कि जो उनका जो नॉवल है फसाना आज़ाद, उसको प्रेमचंद ने उसका एक एब्रिज्ड वर्जन भी निकाला था, जिसको कि हम कहते हैं, जिसका नाम शायद है आज़ाद कथा। आज़ाद कथा 2 वॉल्यूम्स में प्रेमचंद, मैं लाई नहीं हूँ बल्कि मैंने अभी ऑर्डर किया जब मैं ये तैयारी करी थी, तो ये सारे कनेक्शंस थे। प्रेमचंद स्पेनिश नॉवल को पहचानते थे, जानते थे, और चूंकि वो खुद अपने आप को कहते थे कि मैं टैगोर से ज़्यादा, पंडित रतननाथ धर सरशार से ज़्यादा प्रभावित हूँ। ऐसा मैंने फिरोज़ मुखर्जी करके हैं जिन्होंने कि सरशार के ऊपर एक किताब लिखी है जो कि कराची में 1992 में छपी, उसमें इस बात का जिक्र है कि प्रेमचंद जो है सरशार को ही अपना एक तरह से मानते थे। तो प्रेमचंद खुद जो है वो स्पेनिश जो ये नॉवल है उसको, उसके जानकार थे, और उन्होंने ये जो अनुवाद किया है इसमें कोई शक की बात नहीं है कि प्रेमचंद खुद मिगेल दे सर्वांतेस के जो हीरो था ऑफ द नॉवल डॉन किखोते, तो एक शिवालरस नाइट एरेंट, उसमें वो आज़ाद को उन्होंने उसमें देखा होगा। इस पे मैं और काम करूँगी, अनुवाद ये जो एब्रिज वर्जन है उसका देख के। तो ऑल इन ऑल मैं ये कहना चाह रही थी कि 2 ये जो ये एंथोलॉजीज छपी 2010 और 2012 में, और 2017 में एक और छपी है
जिसमें कि कफन, शतरंज के खिलाड़ी और मुक्ति मार्ग, ये 3 कहानियाँ इसमें और एक नई एंथोलॉजी में भी निकली हैं। और बहुत ही रिसेंटली 2023 में गोदान का एक, मुझे लगता है वो एक मशीनी अनुवाद है, कोई कपिल नारंग नाम के हैं, उन्होंने उसका अनुवाद किया है, लेकिन वो इंटरनेट पे अवेलेबल है ई बुक के तौर पे, किंडल एडिशन में। लेकिन उसमें कहा गया है कि, क्योंकि हम इनको नहीं जानते हैं कपिल नारंग साहब को, हो सकता है ये कहीं विदेश में इन्होंने स्पेनिश वगैरह सीखी हो, लेकिन ये बात सच है कि प्रेमचंद का स्पेनिश वर्ल्ड का ये जो नाता है ये बहुत ही मुख्तसर है, बहुत ही छोटा है, और इसमें आगे काम का बहुत पॉसिबिलिटी है इसमें कि हम इसमें आगे काम कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे ये समय दिया, एंड थैंक यू वेरी मच। शुक्रिया प्रोफेसर सोनिया गुप्ता साहबा। प्रेमचंद की कहानियों के स्पेनिश ट्रांसलेशन और अनुवाद पर आपका ये मकाला था। अब आइए आखिरी इस सेशन के मकाला निगार, मारूफ फिक्शन निगार प्रोफेसर गज़नफ़र साहब, साबिक़ डायरेक्टर अकादमी बराए फ़रोग़ इस्तेदाद उर्दू मीडियम असातिज़ा, और आप फ़िक्शन क्रिटिसिज्म में भी एक मोतबर नाम हैं। आपके बहुत से नावल मशहूर हैं, माझी, पार्किंग एरिया, और टीचिंग मेथडोलॉजी पर भी बहुत सारी किताब हैं जिनसे हम सब इस्तेफ़ादा करते रहते हैं। सर, आपसे इल्तमास है, मुद्दबाना कि दरख्वास्त है, तशरीफ़ लाएं, अपना मकाला पेश करें। बहुत मुख्तसर सा पर्चा है, और मुझे जो उन्वान दिया गया था, प्रेमचंद से हमारा तख्लीकी रिश्ता, शायद इसलिए ये उन्वान दिया गया होगा कि मैं भी तख्लीक से जुड़ा हुआ हूँ, कुछ लिखता हूँ। तो इस रिश्ते पर जब मैंने गौर किया तो जो कुछ मेरी समझ में आया वो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, शेयर कर रहा हूँ। किसी तख्लीकार से दूसरे तख्लीकारों के तख्लीकी रिश्ते का मफ़हूम ये है कि उनके दरमियान तख्लीकियत का इलाक़ा हो, ऐसा इलाक़ा जो दोनों को एक जैसा करता हो, एक रंग में रंगता हो, एक को दूसरे में मुनक़िस करता हो। जिस तरह खूनी रिश्ते में बंधे लोगों के खून में कुछ नस्ली खुसूसियात दर आती हैं, मसलन चेहरों पर एक जैसे नए नक्श उभर आते हैं, खद्दोखाल में मुमासलत और अंगरूप में मुशाबत झलकने लगती है, हरकत व सुकनात और अतवार व आदात में एकसानियत दिखाई देने लगती है। उसी तरह तख्लीकी रिश्ते से जुड़े फ़नकारों की सोच, उनके अप्रोच, उनके मौज़ूआत व मक़ासिद, उनके ज़बान व बयान में भी कुछ मुश्तरक रंग व आहंग पैदा हो जाते हैं। इन्हीं बुनियादों पर तख्लीकारों के हलके या ग्रोह भी बनते हैं। जैसे एक ख़ास तरह का अदबी ज़ौक़ रखने वाले गिरोह को हल्के अरबाब ज़ौक़ का नाम दिया गया। किसी मखसूस रंग आहंग की पैरवी करने वाले अदबी हलके को अदब लतीफ़ कहा गया। ख़ुद की ज़ात में पेचीदा ख़यालात और अलामती इजहार से सरोकार रखने वाले तख्लीकियत को जदीदियत से मौसूम किया गया, और माशरे के कमज़ोर लोगों के दुख दर्द को खुलकर बयान करने वाले अदीबों को तरक्की पसंद कहा गया। लोगों के इसी तनाजुर में जब हम प्रेमचंद से हमारा तख्लीकी रिश्ता वाले उन्वान पर गौर करते हैं तो ये समझ में आता है कि आज जो लोग फ़िक्शन लिख रहे हैं, तख्लीकी सतह पर प्रेमचंद से उनका किस तरह का रिश्ता है और ये रिश्ता क्यों कर कायम हुआ। इस तख्लीकी रिश्ते को समझने के लिए तख्लीकियत को समझना भी ज़रूरी है। इंसान अपनी सीमावी जिबिल्लत के सबब हर लम्हे और हर कदम पर कुछ ना कुछ करना चाहता है, कुछ ऐसा कि जिससे उसके पास की सूरत हाल बदल जाए, कुछ नया पैदा हो जाए, जो पुराना नया हो जाए,
माहौल में ताजगी भर जाए, आंखों में कोई और रंग उभर आए, चेहरे पर किसी और तरह की चादर चढ़ जाए, समात में कोई और सुर उतर जाए, रगो रेशे में किसी और तरह का रस घुल जाए, हवास में लुत्फ़ इंबिसात के नए दर खुल जाएं, लबो रुखसार पर नए रंग के फूल खिल जाएं, इस तराब को करार आ जाए, इंसान की यही ख्वाहिश, उसके अंदरून की यही रौ, और इनका इजहार उसकी तख्लीकियत है। इसी तख्लीकियत के इजहार के लिए फ़नून लतीफ़ा पैदा हुए, इसी के इनकास के लिए सुरताल ईजाद हुए, रंग और ब्रश तलाश किए गए, तन में तरंग, अंग में लोच और चितवनों में भाव भरे गए, हर्फ व सौत हम आहंग किए गए। तख्लीकियत का दायरा अदब व फ़न तक ही महदूद नहीं, इसकी हदें इनके परे भी जाती हैं, कुछ और मज़हरों को भी सामने लाती हैं। ज़िंदगी के उलझनों को सुलझाना, फितरत और कायनात को समझना, मुआशरे में अमन व अमान बरकरार रखना और इंसानों को ज़हनी व क़ल्बी इत्मीनान दिलाना, नीज़ उनके कैफ़ व इंबिसात में इजाफ़ा करना भी तख्लीकियत का ही एक रूप है। तख्लीकियत के इस रंग को और इस रोशन करने तख्लीकियत के इस रंग को और रोशन करने के लिए ये कहा जा सकता है कि किसी उदास आदमी को हंसा देना, किसी को दर्द से निजात दिला देना, किसी के बोझ को हल्का कर देना, किसी भटके हुए मुसाफिर को राह पर लगा देना और किसी मसले को सुलझा देना भी तख्लीकियत ही के मज़ाहिर हैं। तख्लीकी रौ के ज़ेर असर ही इजहार के नित नए वसीले वजूद में आए, ज़बान भी इसी के ज़ेर असर पैदा हुई और फिर ज़बान व अदब व फ़न के इजहार का वसीला बनी। ज़बान तख्लीकियत के इजहार का सबसे अहम और मौसर वसीला है, इसलिए कि ज़बान में तख्लीकियत बोलती ही नहीं बल्कि सुनाई भी देती है। लफ्ज़ किसी ख्याल या बात को सिर्फ बयान ही नहीं करते बल्कि उसमें झनकार भी पैदा करते हैं, नक्शो निगार भी बनाते हैं और जज्बात व एहसासात की सूरतें भी गढ़ते हैं। यानी तख्लीकियत जब ज़बान में ढलती है तो कहानी बन जाती है, शायरी हो जाती है, नावल का रूप ले लेती है। इसी तख्लीकियत की बदौलत धनपत राय श्रीवास्तवा मुंशी प्रेमचंद बन पाए और इसी के बाइस हमारा प्रेमचंद से रिश्ता भी कायम हो पाया। तख्लीकियत के इस मफ़हूम की रोशनी में जब हम अपने और प्रेमचंद के रिश्ते पर गौर करते हैं तो हमें महसूस होता है कि हमारे और उनके दरमियान काफ़ी गहरा तख्लीकी रब्त है, इसलिए कि वो भी इंसानी हयात में तग़य्युर देखना चाहते थे और हम भी तबद्दुल के ख़्वाहां हैं। कायनात की मौजूदा सूरत हाल को वो भी बदलना चाहते थे और हम भी। वो भी चाहते थे कि फसाने में हकीकत का रंग भर जाए, हम भी चाहते हैं कि फ़िक्शन में फैक्ट आ जाए। वो भी चाहते थे कि दुखियों की आह तक पहुँचें और हम भी चाहते हैं कि गमज़दा इंसानों के कर्ब व कराह तक हमारी रसाई हो। वो भी चाहते थे जो कहा जाए वो सुना जाए, जो लिखा जाए वो पढ़ा जाए। हम भी चाहते हैं कि हम कारी तक पहुँचे, कारी हमसे दूर न जाए। खुलासा कलाम ये कि तख्लीकी रिश्ता वो रिश्ता है जो एक फ़नकार को दूसरे फ़नकार से जोड़कर तख्लीकी तसलसल को आगे बढ़ाता है। तख्लीकी रिश्ता कैसे कायम होता है, ये समझने के लिए उन निगारिशात पर गौर करना होगा जो अपना तख्लीकी खून पढ़ने वाले के रगो रेशे में उतार देती हैं और जिसे कारी अपने मिजाज व मैलान से हम आहंगी के बाइस
اپنے حواس کا حصہ بنا لیتا ہے، اور وہ قاری جب تخلیق کار بن کر قلم اٹھاتا ہے تو اس کی سیاہی میں بھی بڑھی ہوئی تخلیقیت کا رنگ منعکس ہو جاتا ہے۔ اس رشتے کو اور گہرائی سے سمجھنے کے لیے یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ ادب کے تئیں پریم چند کے کیا خیالات و نظریات تھے۔ ہماری کہانیوں کی زبان بھی پریم چند کی زبان کے قریب نظر آتی ہے۔ ہمارا بیانیہ ان کے انداز بیان سے ہم آہنگ دکھائی دیتا ہے۔ پوس کی رات، کفن، عیدگاہ، بڑے گھر کی بیٹی، پنچایت، دو بیل، گلی ڈنڈا جیسی کہانیوں کو پڑھتے ہوئے محسوس ہوتا ہے جیسے یہ ساری کہانیاں ہماری اپنی زبان میں لکھی گئی ہیں۔ ہم بھی اپنی کہانیوں میں اسی طرح کی صاف ستھری زبان استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا کم سے کم چاہتے ضرور ہیں کہ ہماری کہانیوں کی زبان بھی ایسی ہی ہو۔ مکالمے لکھنے کا وہی انداز اپناتے ہیں جسے پریم چند نے اپنایا۔ مثلاً ہم میں سے زیادہ تر لکھنے والے دیہاتی، علاقائی اور ان پڑھ کرداروں کی زبان سے جو مکالمے ادا کراتے ہیں، ان میں ان کے روزمرہ ڈائلیکٹ اور تلفظ کا خیال رکھتے ہیں۔ مثلاً ہمارا کردار بھی مزدور کو مزدور، مزدوری کو مجوری، حضور کو حضور، زندگی کو زندگی، شریف کو شریف بولتا ہے۔ کہیں کہیں پر پورا جملہ علاقائی بولی میں ادا کرتا ہے۔ اس طرح کا سلسلہ پریم چند نے اس لیے شروع کیا تھا تاکہ مکالمے فطری محسوس ہو سکیں اور صورتحال کی صحیح اور سچی تصویر ابھر سکے۔ آخری پیراگراف میں پڑھتا ہوں۔ پریم چند کی اس روش کو الیاس احمد گدی کے ناول فائر ایریا، علی امام نقوی کے ناول کن بتی کے راما، صغیر رحمانی کے ناول تخم خون، سرور خان کے ناول اندھیرے پگ، نصر فتح کے ناول نوحہ اور خاکسار کے ناول دبیہ بانی اور شراب میں نمایاں طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ زبان و بیان کا یہ انداز پریم چند سے ہمارے تخلیقی رشتے کو اور مضبوط کرتا ہے۔ پریم چند سے ہمارے تخلیقی رشتے کا ایک اہم ثبوت یہ بھی ہے کہ ان کے متن کو بنیاد بنا کر ہم نے کئی افسانے اور ناول لکھے، جیسے سریندر پرکاش نے گودان کے ہودی کو کردار بنا کر بجوکا لکھا، عیدگاہ کو سامنے رکھ کر اسلم جمشید پوری نے عیدگاہ سے واپسی لکھی، اور بڑے گھر کی بیٹی کی بنیاد پر کہانی بڑے گھر کی چھوٹی بیٹی کی عمارت کھڑی کی۔ انہوں نے گودان کے متن کو سامنے رکھ کر اپنی ایک اور کہانی گودان سے پہلے کی بھی نیو رکھی۔ اسی طرح ضامن نے گودان کو بنیاد بنا کر ایک خاصا ضخیم ناول لکھ دیا جس کا عنوان ہے گودان کے بعد۔ اسی طرح امتیاز سعید نے اپنے ایک افسانے میں پریم چند کی کہانی کفن کو بنیاد بنایا اور اس کا عنوان ایک اور کفن قائم کیا۔ اختر رومانی نے عیدگاہ کو بنیاد بنا کر ایک افسانچہ لکھا اور اس کا عنوان بھی انہوں نے عیدگاہ ہی رکھا۔ اور بھی ایسی کئی تحریریں ہیں جن میں کسی نہ کسی پہلو سے پریم چند جھانکتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ پریم چند سے ہمارے تخلیقی رشتے کا ایک اور ثبوت یہ بھی ہے کہ ہم آج بھی تعلیمی نصابات تیار کرتے ہیں تو ہر سطح کی نصابی کتابوں میں ان کے افسانے اور ناول شامل کرتے ہیں۔ چنانچہ کفن، پوس کی رات، پنچایت، دو بیل، عیدگاہ، منتر، بڑے گھر کی بیٹی، نمک کا دروغہ، شطرنج کے کھلاڑی، گلی ڈنڈا وغیرہ ہر طرح اور ہر سطح کے لسانی و ادبی نصابات میں ہمیشہ دکھائی دیتے رہتے ہیں۔ ہم اس لیے بھی اپنے نصابات کو ان کے افسانوی تخلیقات کو شامل کرتے ہیں کہ ان میں انسانی قدروں کو موضوع بنایا گیا ہے، جن کی ہم بھی اسی طرح قدر کرتے ہیں جیسی کہ ان کی قدر و قیمت پریم چند کی نگاہ میں تھی۔ اس لیے کہ یہ قدریں طلباء کی کردار سازی میں معاون ثابت ہوتی ہیں، جو ہم دونوں کا ہی مقصد ہے۔ انتخاب کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ پڑھتے وقت ان کہانیوں کا موضوع اجنبی نہیں لگتا
اور نہ ہی زبان غیر مانوس محسوس ہوتی ہے۔ یہ وصف بھی ہمیں پریم چند سے ہمارے تخلیقی رشتے کو مضبوط کرتا ہے۔ مذکورہ بالا تجزیے کی روشنی میں اس نتیجے پر پہنچا جا سکتا ہے کہ تخلیقی سطح پر پریم چند سے ہمارا رشتہ کافی استوار اور پائیدار ہے، اور دنیا میں جب تک تخلیقی سرگرمیاں رہیں گی، فنکار اپنے خون میں پریم چند کے رشتے کی گرمی محسوس کرتے رہیں گے اور اس گرمی کی آنچ سے معاشرے کو گرماتے رہیں گے۔ بہت خوب پروفیسر غضنفر صاحب اپنا مقالہ پیش کر رہے تھے۔ معزز خواتین و حضرات، خوشگوار اضافہ استاذ محترم پروفیسر خالد محمود صاحب تشریف لے آئے ہیں، ان کو اگلے سیشن کی صدارت کرنی ہے۔ تو یہ 4 مقالے آپ نے سماعت کیے۔ اگر آپ کے ذہنوں میں کوئی سوال ہو کسی مقالے کے تعلق سے تو صدارتی کلمات سے پہلے آپ آ سکتے ہیں۔ ہم 5 منٹ یا 7 منٹ، محضر صاحب 5 سے 7 منٹ سوال و جواب کا وقفہ، کیونکہ سیمینار کی روایت ہے، اس کی پاسداری بھی کر لیں، اور نوجوان ذہن ہیں، اسکالرز ہیں، تینوں یونیورسٹی کے سوالات ہوئے ہیں۔ میں نہیں تھا شروع کے سیشن میں، نہیں ہوئے، اور ٹائم 4 بجے کا ٹائم ہے، 15 منٹ ہم آلریڈی ایکسیڈ کر چکے ہیں۔ تو صدر جلسہ کی اجازت سے بلا تمہید میں آپ کو صدارتی کلمات کے لیے زحمت دے رہا ہوں۔ استاذ مکرم پروفیسر شہزاد انجم صاحب، آپ سے مؤدبانہ التماس ہے صدارتی کلمات سے ہمیں۔ محترم حاضرین، سب سے پہلے میں غالب انسٹیٹیوٹ کے تمام ارباب الوقت کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے اس سے روزہ بین الاقوامی سیمینار منشی پریم چند ذہن، زمانہ اور آرٹ میں مجھے مدعو کیا۔ حاضرین، اس سیشن میں 4 وقی مقالات پڑھے گئے، اور پہلا مقالہ بہت ہی یہ کہ ہمارے عہد کی بہت اچھی ناقد، محقق اور فکشن شناس ڈاکٹر سفینہ بیگم نے گودان کے نسوانی کردار کے تعلق سے پڑھا، اور گودان کے نسوانی کرداروں کا جائزہ لیتے ہوئے انہوں نے یہ بھی تھوڑی سی بتانے کی کوشش کی کہ کس طرح سے کل بھی اور آج بھی کہیں نہ کہیں سماج جو ہے مرد اساس سماج ہے، اور یہ مردوں کا معاملہ ہے۔ سفینہ بیگم مستقل لکھتی رہتی ہیں۔ اس موضوع پر شمنکھا صاحبہ کی کتاب آئی تھی، پریم چند کے ناولوں کے نسوانی کردار، تو بہرحال بہت عمدگی کے ساتھ مقالہ لکھا ہوا تھا۔ دوسرا مقالہ ہمارے شعبے کے صدر، میرے مستقل صدر کوثر مظہری صاحب، جو ہمارے شعبے میں صدر ہیں، ان کا پریم چند کے خطبہ صدارت تھا، اور انہوں نے اس کا جس طرح سے تجزیہ کیا اور اس خطبہ صدارت کی بنیادی باتوں کو اٹھا کر آج کے سے جس طرح سے ادیبوں کا رشتہ قائم ہوتا ہے، آج کی ترقی پسندی کہاں پر ہے۔ آخری جملہ تو انہوں نے خطرناک جملہ پڑھا تھا کہ وہ تیرگی کا شکار کیوں ہو گئی۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مجموعی طور پر انہوں نے جس طرح سے اس خطبے کی ستائش کی اور اس خطبے کا تجزیہ کیا، اور پریم چند کے تعلق سے کچھ باتیں بھی میں کروں گا کہ انہوں نے جس طرح سے ان کے تعلق سے اپنی رائے پیش کی، ان کی فارسی دانی کے بارے میں، ان کی اردو ہندی دانی کے بارے میں، اور ان کی نظریات و افکار کے بارے میں، وہ بہت ہی اہم تھا۔ ایک نیا پہلو انہوں نے نکالا ہے، اور اس کے لیے ظاہر بات ہے وہ قابل مبارکباد ہے۔ تیسرا مقالہ ہماری جامعہ کی پروفیسر سونیا سوربی گپتا صاحبہ، جو لیٹن، اسپینش، امریکن اسٹڈیز کے ماہر ہیں، انہوں نے پریم چند دوسری زبانوں میں، لیٹن امریکن میں، اسپینش میں اس کے کیا تراجم ہوئے، کیا کام ہو رہے ہیں، یہ ایک بڑا اہم پہلو نکلا کہ پریم چند کی دنیا کتنی وسیع ہے، اور کس طرح سے انہوں نے ٹیگور کا بھی ذکر کیا، ٹیگور کا ترجمہ کس طرح سے ہوا، اور پریم چند کے ترجمے میں تاخیر کیوں ہوئی۔ اس زبان کو ہماری زبان سے ہم باہر کی زبانوں کو جانتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں کی زبان لوگ کم جانتے ہیں، کیوں جانتے ہیں،
इस तरह के सवाल भी उन्होंने उठाए। ये बहुत ही ये कहिए कि तहकीकी मकाला था, जो रिसर्च का पेपर जिस तरह से होना चाहिए उन्होंने रिसर्च बेस्ड ये पेपर हमारे सामने पेश किया। गज़नफ़र साहब खुद एक तख्लीक़ी फ़नकार हैं और उनके मौजू था प्रेमचंद से हमारा तख्लीक़ी रिश्ता, और उस तख्लीक़ी रिश्ते के ताल्लुक़ से इन्होंने अपनी जो अपना ख़ास उसलूब है, जो उनकी नस्र है, और उसमें प्रेमचंद के ताल्लुक़ से गुफ्तगू की और नए अदीबों से, नए फ़नकारों से और उनसे क्या रिश्ता जुड़ता है उसके ऊपर गुफ्तगू की। तो ये सेशन में चारों मकालात बहुत अहम उम्दा पढ़े गए। हज़रात, 2-3 बातें मैं और अर्ज़ करना चाहता हूँ। एक बात तो ये जो सेमिनार का जो मौजू है और इसमें 3 लफ्ज़ का इस्तेमाल किया गया है। जो लोग इसके सेमिनार करने वाले लोग हैं उन्होंने बहुत सोच कर ज़हन, ज़माना और आर्ट, पहले ज़हन की बातचीत की जाए कि प्रेमचंद का ज़हन कैसा था। आप देखिए साहब कि प्रेमचंद का अहद 1880 से लेकर 1936 ईस्वी तक का अहद है। उस ज़हन, उस दौर में कैसी बातें होती हैं। कांग्रेस का क़याम, जलियांवाला बाग का हादसा, कांग्रेस का 2 हिस्सों में तकसीम होना, गर्म दल और नए दल में आना, और पूरी जो आज़ादी की तहरीक चलती है, और प्रेमचंद जो एक नहायत ही जो कहिए कि गरीब ख़ानदान से उठकर पूरी ज़िंदगी जो मुशक्क़त करते रहे, ज़हन क्या बनता। ज़हन तो इस तरह से था उनका कि उन्होंने उस ज़माने में आर्य समाज का जो मामला था तो उन्होंने बेवाओं से शादी करने को अमली जामा पहनाया कि अपनी दूसरी शादी की तो बाकायदा इसका इश्तहार आया था एक साहब का कि हमारी बेटी है, वो बेवा है, क्या आपको उससे शादी करना चाहता है। तो प्रेमचंद ने उनसे शादी की। फिर उसके बाद प्रेमचंद ने जगह जगह पूरी किताब उनके बेटे अमृत राय की पढ़ जाइए, कलम का सिपाही या कलम का मजदूर, मदन गोपाल के पढ़ जाइए। मदन गोपाल ने तो कमाल कर दिया है, यानी कि 24 जिल्दों में प्रेमचंद की जितनी भी तख्लीक़ात थीं, उनके 300 से ज़ायद अफ़साने, उनके तमाम नावल, उनके ड्रामे, उनके 100 से ज़्यादा मज़ामीन, मैं तो हैरान रह गया, 100 से ज़्यादा मज़ामीन, उनके खतूत, सब को यकजा कर दिया। उनके जहन को बनाने में दयानारायण निगम का हाथ था, बेशक था, लेकिन उसके साथ ही प्रेमचंद का अपना जहन भी था। फ़राक़ से वो उनकी वाबस्तगी, फ़राक़ छोटे थे उनसे, उसके अलावा इम्तियाज़ ताज से भी अच्छी खासी ख़त किताबत थी और दूसरे उलमा से भी थी, इक़बाल के बहुत बड़े मद्दाह थे। तो उस ज़माने के अच्छा ऐसा नहीं है कि वो बहुत फ़िक्री एतबार से बहुत उस तरह के हों कि बड़े बड़े अदीबों से ताल्लुक़ात से मुलाक़ात बात रही हो, लेकिन इतना तो तय है कि प्रेमचंद का जहन एक स्कूल टीचर के होते हुए वो इस कदर बेचैन होते हैं, कांग्रेस के जलसों में शिरकत के लिए जाते हैं कि कांग्रेस क्या फ़ैसला ले रही है, गांधी जी से रब्ता रखते हैं, गांधी जी से मुलाकातें करते हैं, नेहरू जी से ख़ास रिश्ता रखते हैं, पूरी उस ज़माने की जो सियासत है उस पर गहरी नज़र रखते हैं। और ये पूरी मुल्की सियासत पर प्रेमचंद को अगर पढ़ना है, प्रेमचंद को पढ़ना है तो हिंदुस्तान की तारीख़ को, हिंदुस्तान की तहज़ीब को, हिंदुस्तान के समाज को, हिंदुस्तान के माशरे को समझना ज़रूरी है। जब तक हम उस तारीख़ को, उस आहत को नहीं पढ़ेंगे, प्रेमचंद को हम नहीं जान सकते हैं। और ये दूसरा जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है ज़माना, ये बहुत ही इनकलाबी ज़माना था, ये बहुत ही मुतहर्रिक ज़माना था। प्रेमचंद ग़ुलाम मुल्क में पैदा हुए और ग़ुलाम मुल्क में यकीनन इंतकाल हुआ, लेकिन गांधी जी से पहले उन्होंने जिस तरह की जो चीज़ें लिखी, उन्होंने इनकलाब की लहर को हवा दी। आपको मालूम है गोपाल कृष्ण गोखले और लोकमान्य तिलक, इनसे इनके रवाबित थे और ये गर्म दल में ज़्यादा इनका नज़रिया था कि नहीं, इनकलाब आकर रहेगा। उस तरह की तहरीरें ये लिख रहे थे। और फिर एक बात आती है आर्ट, फनकारी की सतह पर है। एक अफसाना पढ़ जाइए, बड़े घर की बेटी, एक एक जुमला, जिस तरह के उसमें मुहावरे हैं, जिस तरह की उसमें बातें हैं, और कोई अफसाना शुरू सुबह से जिक्र हो रहा है, कफन को पढ़ जाइए, ईदगाह को पढ़ जाइए, नमक का दरोगा को पढ़ जाइए, गिली डंडा को पढ़ जाइए। तो ये प्रेमचंद के यहाँ पूरे इनके आप पढ़िएगा तो जिस तरह से कि किस तरह से उनके यहाँ सियासी बसीरत है, किस तरह से उनके यहाँ ज़िंदगी का फ़लसफ़ा है, और किस तरह से उनके यहाँ एक तो ये कहे कि हुब्बुल वतनी से सरशारी है,
وہ دیکھیے آج کے ادیب اپنی جگہ پر قائم ہوں اور بہت سارے لوگوں نے لکھا اور لکھ رہے ہیں، لیکن جس طرح سے انہوں نے اپنا سب کچھ نچھاور کیا، نوکری چھوڑ دی، اور کس طرح سے نوکری چھوڑی، اچانک چھوڑ دی، اور کہیں نہ کہیں اس میں نان کوآپریشن موومنٹ کا بھی رول رہا کہ ہمیں نوکری چھوڑنی ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. تو پریم چند، میں کہنا چاہوں گا کہ 20ویں صدی میں پریم چند اپنے فکشن کی، جو 20ویں صدی کا جو دور ہے وہ پریم چند کے فکشن کا دور ہے. پریم چند کا فکشن جو ہے وہ ہمیشہ اسی طرح سے باقی رہے گا. پریم چند کے تعلق سے بہت سی اناپ شناپ باتیں بھی کی گئی. بہت سے لوگوں نے یہ بھی کہا بھئی ہمیں اب پریم چند کو نہیں پڑھنا، ہم نہیں پڑھتے ہیں، اس لیے کہ اس طرح کی کہانیاں ہمیں اپیل نہیں کرتی ہیں. کس طرح کی اپیل کرتی ہیں؟ جن کہانیوں کو آج 2 کہانی کا نام آپ کو یاد نہیں ہے، اس طرح کہانیاں اپیل کرتی ہیں. اور وہ عیدگاہ، وہ کفن، اور وہ دوسری کہانیاں، یہ پریم چند کا مرتبہ جو ہے، کچھ بحث صبح میں بھی آئی تھی، میں اس پر گفتگو نہیں کرنا چاہوں گا، لیکن بس اشارے میں کہنا چاہتا ہوں. امرت ہدایت نے ایک جملہ ضرور لکھا کہ بھائی ایسا ہے کہ جب بہت سارے لوگوں کو وہ عزت نہیں ہوئی تو مجھے ہندو کو لکھنے سے کتنی پذیرائی ہو جائے گی. یہ ایک وقتی کوئی دکھ یا تکلیف کا معاملہ ہو سکتا ہے، اور اس طرح سے انہوں نے یہ لکھا ہے ضرور، لیکن ان کی پوری زندگی اردو کی خدمت. اور وہ بات جو آتی ہے بار بار، صبح ہریش تریویدی جی بھی کہہ رہے تھے، دوسرے لوگ بھی، میں بتاؤں آپ سے کہ یہ جو بات ہو رہی کہ اردو سے ہندی میں ہجرت کر گئے، ہجرت والی بات نہیں ہے. صرف بنیادی بات یہ ہے کہ ان کے پاس پبلشر نہیں تھے، ان کتابیں چھپ نہیں رہی تھی، ان کو پیسوں کی بہت ضرورت تھی. پریم چند کا ذہن کہیں نہ کہیں یہ کہیے کہ بنیا کا بھی ذہن تھا. وہ پیسہ کچھ بڑی مشکلوں میں تھے، پر اس قائم کرنے کے لیے کیسی دقتوں کا سامنا کرنا پڑا. آج اس درمیان میں چوگان ہستی بھی لکھ رہے ہیں. آپ جن لوگوں نے پڑھا ہے چوگان ہستی 2 جلدوں میں، سورداس کے کردار کو تو دیکھیے، ہے نا. اب اس زمانے میں وہ اس سے پہلے کربلا بھی لکھ رہے ہیں، ڈرامہ سنگرام ڈرامہ بھی لکھ رہے ہیں، حلدر کا کردار بھی آ رہا ہے. تو ایک شخص کے اندر اتنی ہماجہت شخصیت، اتنی جہتیں، اتنی جو کہیے کہ پہلودار شخصیت، اتنی علمی شخصیت، ان کی نثر کا کوئی مقابلہ ہے، ان کی زبان کا کوئی مقابلہ ہے، ان کے اسلوب کا کوئی مقابلہ ہے. تو پریم چند جو ہے وہ 20ویں صدی میں چند نمائندہ نہیں بلکہ نمائندہ ترین اور اہم ترین فکشن نگاروں میں تھے. اور 20ویں صدی کا فکشن، 20ویں صدی کا عہد پریم چند کے فکشن سے جانا جائے گا. میں غالب شیٹ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اس اہم موضوع پر یہ پروگرام کیا اور مجھے کچھ کہنے کی دعوت دی. بہت بہت شکریہ. معزز خواتین و حضرات، آج کے تکنیکی تیسرا اجلاس اس یعنی سیمینار کا اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، اور ناظر رضا صاحب سے درخواست ہے کچھ اناؤنسمنٹ وغیرہ ہے تو کر دیں. چائے کا وقفہ ہے، پھر آپ سب سے یہی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. بہت شکریہ.